बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साइजा सिख यूट्यूब चैनल के साथ इमरान खान ने एक और खत आर्मी चीफ के नाम लिखा है। ये भी ओपन लेटर है और इस खत में इमरान खान ने आर्मी चीफ को मुखातब करते हुए कहा है कि मैंने मुल्क कौम की बेहतरी की खातिर खत लिखा, जिस पर इंतहाई गैर संजीदगी और गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया गया और मैं फिर से खत लिख रहा हूँ। और मैं फिर मेरे इस वक्त 1970 से लेकर अब तक की मेरी जिंदगी जो है वो पब्लिक है, दुनिया के सामने है। 55 साल मेरी पब्लिक जिंदगी है। मेरा जीना और मरना पाकिस्तान के लिए है। मैं अवाम और फौज के दरमियान पैदा होने वाली इस खलीज, इस फासले को चाहता हूं कि कम किया जाए और अदारे इस पर काम करें कि इस फासले को कम किया जाए। और फिर इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ को रियासती जबर से खत्म करने की साजिशें की गई और उस बड़ी सियासी जमात का तल्लक इमरान खान से है। और फिर ये बयानिया भी बनाया गया कि इमरान खान या यूट्यूबर्स जो हैं वो अवाम की, लोगों की जहन साजी कर रहे हैं। अगर हकीकत में देखा जाए तो यूट्यूबर्स या इमरान खान लोगों की जहन साजी नहीं कर रहे हैं, बल्कि हमारे अदारे की तरफ से इस तरह के इक़दाम किए जा रहे हैं जिससे लोगों के अंदर नफरत बढ़ रही है। और इसी हवाले से जब से 2024 8 फरवरी के इलेक्शन हुए उस वक्त से लेकर अब तक अवाम के अंदर इससे मजीद नफरत में इजाफा हुआ, बल्कि नफरत का आगाज ही तब हुआ जब 8 फरवरी के इलेक्शन पर डाका डाला गया। और फिर अपनी हार को तस्लीम करने की बजाय, क्योंकि आज तक 8 फरवरी के इलेक्शन तक से पहले तक हमेशा एस्टेब्लिशमेंट ने जिसको चाहा वही पार्टी इक्तदार में आई और उसी को लाया गया, वही पार्टी जीती। लेकिन ये वो वाहद इलेक्शन थे जिसमें लाख कोशिश के बावजूद एस्टेब्लिशमेंट हरा ना सकी तहरीक इंसाफ को, और इसमें उन्हें अपनी बुरी तरह हार महसूस भी हुई। और उन्होंने बजाय इसके कि स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करते, उन्होंने इसको अपनी अना का मसला बनाया और एक 80% वोट लेने वाली पार्टी को हराकर एक 17 नशिस्तें जीतने वाली पार्टी को इक्तदार दे दिया गया। और इसमें अगर वो स्पोर्ट्समैनशिप का स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करते तो मेरे ख्याल है कि अवाम की इस नफरत का इनको सामना ना करना पड़ता। इमरान खान फिर अगले पॉइंट कहते कि फौज मुल्क का अहम अदारा है और इसमें काली भेड़ें हैं जो इसको तबाह कर, चंद काली भेड़ें हैं जो इसको तबाह कर रही हैं। और ऐसे लोगों के हाथ में इक़्तिदार दिया जिनको ऐसे लोगों की ख्वाहिशात को पूरा किया गया जो इस काबिल नहीं थी। और फिर इमरान खान कहते हैं कि अडियाला में एक कर्नल को मुझ पर तैनात कर दिया गया मेरी सिक्योरिटी के हवाले से। और फिर वो शख्स, उसने एक ईमानदार और ड्यूटी फर्स्ट अफसर सुपरिटेंडेंट जेल अकरम को न सिर्फ अगवा किया गया बल्कि उसको तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। और अब ये कर्नल तमाम जेल के मुलाजमीन को हरासा करता है, खौफजदा, डराता है, धमकाता है। और फिर इमरान खान कहते हैं कि मुझे मौत की चक्की में रखा गया। 20 दिन तक मुझे ऐसी जगह पे रखा गया कि जहां पर सूरज की रोशनी नहीं पहुंच सकती थी। और फिर 5 दिन तक मेरे सेल की लाइट, बिजली को बंद कर दिया गया और मेरे अखबार और किताबें मेरे तक पहुंचने से भी रोक दी गई। मेरे बेटों से मेरी मुलाकात मेरे बेटों से मेरी टेलीफोन पर बात 5 माह में सिर्फ 3 मरतबा करवाई गई। 3 माह तो बिल्कुल इमरान खान के और उनके बेटों की टेलीफोन पर भी बात ना हुई। और मुझसे मेरी बीवी से मिलने से रोक दिया गया है। मेरी बीवी को कैद तन्हाई में रखा गया है और मेरे 1 लाख से ज्यादा वर्कर्स और सीनियर क़यादत को जेलों में डाला गया। उन पर झूठे मुकदमा किए गए और फिर 1 लाख से ज्यादा छापे मारे गए। चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया गया। हमारी खवातीन को हरासा किया गया, उनको जेलों में डाला गया। जवान बच्चियां और बूढ़ी औरतें जेलों में हैं। हत्ता कि मेरी अपनी
بہنیں جو اس وقت 65 سال سے ان کی عمریں زائد ہیں ان کو بھی جیلوں میں ڈالا گیا. یاسمین راشد صاحبہ جو ہے اس وقت 75 سال کی ہیں اور ان کو بیمار بھی ہیں, ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے اور ہر وہ حد کراس کی جا رہی ہے جس کا اسلام منع کرتا ہے. اسلام تو اپنے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ میں بھی اپنی دشمنوں کی خواتین اور بچوں اور بزرگوں سے جو ہے اچھا سلوک کرنے کی تلقین کی گئی ہے, لیکن یہ تو اپنے خواتین تھی, یہ تو ان کے اپنے بچے تھے, یہ تو ان کے اپنے بزرگ تھے, لیکن ان کے ساتھ بھی اس سے بھی بدتر سلوک کیا گیا جو کوئی دشمن اپنی فوج کے ساتھ کرتا ہے. اور عمران خان پھر کہتے ہیں کہ اس وقت ہماری پارٹی سے سیاسی انتقام جس طرح سے لیا جا رہا ہے, اور پھر میں بھی اس وقت پابند سلاسل ہوں, اور جس طرح ہماری فوج اس وقت بیہیو کیا جا رہا ہے سب سے, اس طرح سے پوری دنیا میں صرف 3 ملک ایسے ہیں جہاں پہ عوام کے احتجاج کو دہشت گردی کے زمرے میں لایا جاتا ہے, جس میں اسرائیل ہے. وہاں کی عوام اگر احتجاج کرتی ہے تو ان پر گولیاں چلائی جاتی ہیں, ان کو دہشت گرد کہا جاتا ہے. یا انڈیا ہے, وہاں پر اگر ایسا ہو تو وہاں پہ ایسے کیا جاتا ہے. اور پھر پاکستان ہے جہاں پر عوام کو دہشت گرد کر دیا جاتا ہے جو اپنے حق کے لیے نکلتے ہیں اور ان پر گولیاں چلائی جاتی ہیں. اس وقت پاکستان میں عمران خان نے اس خط میں دوبارہ سے لکھا ہے کہ اس وقت پاکستان میں سرمایہ کاری جو ہے وہ زیرو پہ آئی ہوئی ہے, کوئی سرمایہ کاری کرنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ یہاں پہ سیاسی اسٹیبلٹی نہیں ہے. تو معاشی اسٹیبلٹی کیسے آ سکتی ہے؟ کوئی کس طرح سے بھروسہ کر کے یہاں پر اپنی سرمایہ کاری کر سکتا ہے؟ اور سرمایہ کاری کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک اماندار اسٹیبل حکومت, سیاسی حکومت ہونی چاہیے. سیاسی حکومت, اور وہ حکومت جو عوام کی جمہوری ایک حکومت ہونی چاہیے, عوام کی رائے سے قائم ہونے والی حکومت ہو, لیکن ایسا نہیں ہے. اسی لیے اس ملک میں سیاسی طور پر جو ہے وہ اسٹیبلٹی نہیں ہے, جس بنا پر سرمایہ کاری بھی ہے اور غربت انتہا درجے کی ہے. اور اس وقت عوام کے پاس ان کی روزی روٹی کے لیے جو ہے وہ اخراجات پورے کرنے کے لیے ان کے پاس وسائل نہیں ہیں, جس بنا پر ان کو مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس کے علاوہ عمران خان نے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کی کہ 26ویں آئینی ترمیم کر کے کس طرح سے جوڈیشری کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیے گئے اور عدالتوں کو اپنا متحد کیا گیا. اور پیکا ایکٹ کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ پیکا ایکٹ لگایا گیا, اور اس پیکا ایکٹ میں کے ذریعے سے پاکستان کا جی ایس پی اسٹیٹس جو ہے وہ خطرے میں پڑ گیا, اور اس طرح سے عوام کو دبانے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. الیکٹرانک میڈیا پہلے ہی سے کنٹرول تھا, اور مزید عوام کے سوشل میڈیا پر پابندی لگا دی گئی ہے. یہ عمران خان کا دوسرا خط تھا, اور آرمی کی طرف سے اس کا کوئی سنجیدہ اہمیت کا ابھی تک جواب نہیں آیا ہے, کوئی موقف نہیں آیا ہے, اور انتظار ہے کہ کس طرح آگے آنے والے دنوں میں کیا معاملات طے پائیں گے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.